लग होया वैरी सारा जग होया माही लाई लग होया वैरी सारा जग होया माही लाई लग होया वैरी सारा जग होया माही लाई लग होया वैरी सारा जग होया गलियां दे कखां वांगू दुखां सानू रोलिया एक देव छोड़े साडा सुख चैन खोलिया रोसे तेरे मुकने नहीं नीर साडे सुकने नहीं नीर भी आंसुओं को कहते हैं रोसे तेरे मुकने नहीं नीर साडे सुकने नहीं बख्श दे चन माही बोल जो भी बोलिया नित देव छोड़े आज अश्कों का तार टूट गया आज अश्कों का तार टूट गया रिश्ता इंतजार टूट गया यूं वो ठुकरा के चल दिए गोया एक खिलौना था प्यार टूट गया रोए रह रह के हिचकियां लेकर साज़े गम बार बार टूट गया आपकी बेरुखी का शिकवा किया दिल था ना पायदार टूट गया सैफ क्या 4 दिन की रंजिश से इतनी मुद्दत का प्यार टूट गया 105 You are listening to Hot FM 105 Radio Network और जनाब मैं अब तैयार हूँ आपकी कॉल लेने के लिए आप चाहते हैं तो बात कर लीजिए मुझसे कर लिया करो गलबात कर लेनी चाहिए गुफ्तगू जो है ये मुकालमा हमारे दरमियान नहीं रहा है हम महज अपनी कहना चाहते हैं दूसरों की सुनना नहीं चाहते हैं ये एक बड़ा हमें मुग़ालता है शायद हम इस तरह से ज़्यादा खुश रह सकते हैं ऐसा नहीं है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम मुजफ्फर भाई जी मिसेस इकबाल वेलकम कहते हैं हम आपको जी फरमाइए बहुत शुक्रिया मुजफ्फर भाई मूड बहुत खराब हो गया एकदम से अरे नहीं क्यों ऐसा क्या बस आप इतनी अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे तो हम कहते हैं ना और वही हमारी जो बहुत मोहतरम परवीन है वो भी यही कहती हैं कि हम आपसे सीख रहे हैं तो सीखने के बावजूद ये कमबख्त लोग आते हैं और जो आप कहते हैं वो बात बिल्कुल हकीकत हो जाती है जी ऐसे लोग हैं कौन सी दुनिया से आए हैं कौन सी मखलूक है ये जो सुन भी रहे हैं और कह रहे मैं एक अच्छा सा वो बदतमीज सा नाम लेकर कहा कि कौन लगा दो चलिए छोड़िए ये क्या कहें बचपना है या कैफियत हो गई मुजफ्फर भाई ऐसा लगा कि जैसे ट्रेन में हम जा रहे हो किसी ने एक तमाचा मार दिया चेहरे पर और ये देख रहे हैं तमाचा आया कहाँ से तो इसका हाथ तोड़ फोड़ के इसको बाहर ही फेंक दो जल्दी चलिए छोड़िए बताइए आप अच्छी बातें कर रहे हैं सुन रहे हैं अरे तुम्हें नहीं करना मत करो किसी और शो में चल जाओ जाइए हाँ ये सब कुछ होते हैं बदतमीजी अच्छा आप जी मिसेस इकबाल बताइए कि आप कैसी हैं आप नाश्ता कर लिया आपने नाश्ता कर लिया मैं बहुत खैरियत से हूँ और नाश्ते में मैंने आज मूंग की दाल और पालक का जो साग बनाया था रात में अच्छा बाकी रोटी से खाया बहुत मजा माशाल्लाह क्या बात है वाह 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 और हमारी मिसेस अजीब आई थी उनकी तो बातें इतने मजे की होती हैं कि दिल करता है सुनते रहो जी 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 तो बस यही कहूँगी और मैं आपका शुक्रिया अदा करने के लिए मैंने ये कॉल की वरना मैं आपको पता है मैं खामोशी से सुनती रहती हूँ कि किसी और को मौका मिल जाए लेकिन कोई तूफान बदतमीजी ना आए हाँ तरतीब की बात करे अच्छी बात करे मुझे ऐसा लगता है मुजफ्फर भाई कि कम से कम किसी के घर जाने से पहले
बंदा अपने पाँव धो ले, शूज देख ले, चलने के लिए वो रास्ता देख ले कि हम जा कहाँ रहे हैं। हाँ जी हाँ बिल्कुल, बस आपने समझा दिया ना, मेरा ख्याल है समझ गए होंगे वो भी। और पूरी बातें हैं। अब देखो ये छोटा सा मासूम बच्चा पिछले भी आया था, जी जी, अभी भी आया जो हाफिज कुरान कह रहा था, नफीस, कितनी प्यारी मासूमियत की बातें उस बच्चे ने की और वो चला गया। कितनी दुआएं दिल से निकलती कि वाकई तरबियत इसे कहते हैं। तो हमारे यहाँ तो तरबियत नाम की कोई चीज ही नहीं है। नहीं। वो आप जो कहते हैं ना, तो वाकई में टीवी बहुत कम देखती हूँ मैं। हर बच्चा, बड़ा, बुजुर्ग, खवातीन, लड़कियां सभी नाच रहे हैं, सभी डांस कर रहे हैं। ये आपने अच्छा याद दिलाया, मैं सोच रहा था बावले हो गए सब नाच के, मगर इनका डांस और नाच खत्म नहीं हो रहा। पता नहीं कौन सी ये मखलूक है जो दिखा भी रहे हैं बड़े मजे से कि भाई देखो है। अच्छा, और शुक्रिया मैंने ये अदा करना था मुजफ्फर भाई कि आपने हमारी बात को माना और मान के वो जो सॉन्ग पहेली नहीं बल्कि डायलॉग पहेली जी बहुत अच्छा लगता है मुजफ्फर भाई। जुमेरात का प्रोग्राम तो ये समझ लें कि बस एक ये जुमेरात का भी और ये इतवार का भी ये नशा है हम लोगों का, हम तो मरने लगते। चलिए बहुत शुक्रिया, जीती रहिए, सलामत रहिए, सेहत के साथ, तंदुरुस्ती के साथ। बहुत प्यार, बहुत दुआएं तमाम सुनने वाले के लिए और बहुत सारी दुआएं, बहुत सारा प्यार। बस बदतमीज लोग आने से जरा परहेज कर दें और हमारे डॉक्टर साहब आ जाए। हाँ जी जी बिल्कुल, बेहद दुआ, कैसा भी मौसम हो, कुछ भी हालात हो, मेरे भैया चले आ रहे हैं। चले, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफिज। ख़वातीन ज़ात, हमारे प्रोग्राम में आप सब लोग आते हैं और कभी कभी ऐसा भी हो जाता है, नहीं पता होता। और यही बात मैं कहता हूँ कि ख़ास तौर पे लड़कों को जो टीनेजर होते हैं उनको थोड़ा शऊर आना चाहिए। असल में तालीम से दूरी जो होती है और तरबियत में कुछ जो नक्स रह जाते हैं माँ बाप की तरफ से, उस वजह से ऐसा होता है। एक और कॉलर है, उसके बाद मैं आपको एक और आवाज़ सुनाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मुजफ्फर भाई, खैर है? जी खैरियत है। आप नाम बताइए। असदुल्ला बात कर रहा हूँ, जमाली गोश्त सुरागोश। जी असदुल्ला साहब फरमाइए। माशाल्लाह प्रोग्राम बहुत जबरदस्त है। गट्टे को गोदाम में बैठा हूँ तो आपको सुन रहा था, फोन काफी दफा मिलाया, अभी मिल गया बस। चले, बहुत शुक्रिया, आपने याद किया हमें, प्रोग्राम पसंद किया, आपका बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह ताला प्रोग्राम तो पसंद करते रहेंगे और इंसान का मेहनत है ना। हाँ, जिस तरह आप जुमेरात को प्रोग्राम करते हैं, एक और मुजफ्फर भाई होता है, इतवार को एक और मुजफ्फर भाई होता है ना। अच्छा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। आखिरी बात जिन्होंने कही बहुत मुझे लुत्फ दे गई है। और बुखारी सईदा कहती हैं कि नित देव छोड़े साड़ा सुख चैन लाइए। कहते हैं इस बेबसी के भी क्या कहने जो दीवारों से लगी पड़ी है। बहुत शुक्रिया आपका। और आपने जो मासूमात लिखा है ना ये भी अच्छा था। और वाकई ऐसा कभी कभी होता है कि मैं अक्सर कहता भी हूँ कि मैं कीड़े पासे जावा ते मंजी किते डावा। कभी कभी इंसान बिल्कुल लाचार हो, समझ में कुछ नहीं आता कि मुझे क्या करना है, लेकिन उस वक्त अल्लाह ताला से तौफीक मांगनी चाहिए कि रब्बुल आलमीन जो है हमें भटकने से बचा ले। ये आवाज़ आपको सुनाता हूँ। दिल जलाने की बात नहीं करनी चाहिए दिल जलाने की बात। जावेद कुरैशी का ये कलाम है और मलका गज़ल फरीदा खानम। की बात करते हो, आशियाने की बात। और ढल गया चांद गई रात, चलो सो जाएं। हो चुकी उनसे मुलाकात, चलो सो जाएं। दूर तक गूंज नहीं है किसी शहनाई की, लुट गई आस की बारात, चलो सो जाएं। की बात करते हो, सारी दुनिया के रंजो गम देकर, सारी दुनिया के
मुस्कुराने की बात करते हो, मुस्कुराने की बात करते हो, आशियाने की बात करते हो। Hot 105. हमको अपनी खबर नहीं यारो, हमको अपनी खबर नहीं यारो, तुम जमाने की बात करते हो, तुम जमाने की बात करते हो। हमको अपनी खबर नहीं यारो, हमको अपनी खबर। तो दिनों ज़्यादा आप जावेद कुरैशी का ये कलाम सुन रहे हैं और फरीद खानम की आवाज़ है। चूँकि वक्त बड़ी तेज़ी के साथ गुजर जाता है और एहसास नहीं होता है आप लोगों से बातें करते हुए, आपको सुनाते हुए, आपको सुनते हुए। सो कॉलर्स हमें कॉल करते हैं तो मेरा ख्याल उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना नाम बताइएगा। जी, मेरा नाम मोहम्मद अरशद है सर। मोहम्मद अरशद साहब, आप हमारा शो सुन रहे हैं? जी, बहुत देर से सुन रहा था, 2006 से आपको सुन रहा हूँ। ओह, खामोश कितना तो अच्छा आपका अच्छा, बहुत शुक्रिया जी। या कंपनी में काम करता हूँ सर। जैसे कि मैं कुंडरी का हूँ, जिला अच्छा। उमरकोट का। अच्छा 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 जी, तो क्या कहेंगे? मैं ये कहूँगा कि प्रोग्राम आपका माशाल्लाह एक नंबर। मैं सारे जुमेरात को भी सुनता हूँ और इतवार को कोई प्रोग्राम भी मैंने नहीं जाने देता। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया, मेरी हौसला अफजाई। तेरी गुलाम अली की गजल सुनाई ना, मजा आ गया। जी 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 जी, ओके, बस अल्लाह तो जिंदा रखे। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, लंबी उम्र का। ठीक। सलामत रहे, बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। अभी मैं आपको एक आवाज़ सुनाता हूँ और बहुत दिनों के बाद, लेकिन कलाम भी जो है वो बहुत ही लुत्फ देगा। सब कुछ है, कुछ नहीं है। ऐसी ही अनमोल गज़लें और गीतों का जो प्रोग्राम होता है और आपकी खूबसूरत बातों का ये प्रोग्राम होता है। मैं तो बीच में बहस कंडक्ट करता हूँ और कड़ी से कड़ी मिलाता रहता हूँ, आप लोगों को आपसे मिलवाता रहता हूँ। मिलते जुलते रहा कीजिए, एक दूसरे के साथ हाथ मिलाते रहा कीजिए। जिंदगी कितने दिन की है? बहुत कम है, बहुत मुख्तसर जिंदगी है जिसे हम बहुत लंबा समझते हैं ना, और न जाने क्या क्या गजब ढाते हैं लोगों पर, कैसे कैसे तड़पाते हैं। बजाय इसकी खुशियों के फूल खिलाया कीजिए, दूसरों को खुश रखा कीजिए, दूसरों को मुस्कुरा के देखा कीजिए। सैयद आले रज़ा का कलाम है और बहुत खूब कलाम है, गौर से सुनिएगा। खुद ही सवाल दिल की तसल्ली के वास्ते। उस्ताद नज़र हुसैन की कंपोजिशन। खुद ही सवाल दिल की तसल्ली के वास्ते, खुद ही जवाब देने की आदत भी खूब है। दीवानगी का नाम मुहब्बत
खूब है। कहते हैं लोग आपको मुझसे है एक लगाव, कहते हैं लोग आपको मुझसे है एक लगाव, ये वाक़या भी खूब है, तोहमत भी खूब है, दीवानगी का नाम मुहब्बत भी खूब है, सब कुछ है कुछ नहीं। اور دیکھ کر ہمیں فریب وفا آپ خوش رہیں، برباد ہم ہوئے بھی تو کیا آپ خوش رہیں، پیش آئیں بے رخی سے تجھے آپ کی خوشی، اپنی تو ہے بس اتنی دعا آپ خوش رہیں۔ اپنا بنا لیا کبھی بیگانہ بن گئے، واہ، اپنا بنا لیا کبھی بیگانہ بن گئے، یہ دھوپ چھاؤں حسب ضرورت بھی خوب ہے، دیوانگی کا نام محبت بھی خوب ہے، سب کچھ ہے کچھ نہیں۔ You are listening to Hot FM 105 Radio Network. کچھ نہیں۔ اور صاحب آپ کی کال ڈراپ بھی ہو جاتے ہیں بیچ میں، آپ کون میرے ساتھ ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد طارق صدیقی شاہ فیصل کالونی سے۔ جناب ہمارے ریگولر لسنر ہیں طارق صاحب، کیسے مزاج ہے آپ جناب کے؟ علی، آپ کی دعائیں کام آ رہی ہیں مظفر صاحب، الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں؟ خیر الحمدللہ جی۔ آپ نے شروع میں ذکر کیا سادگی کا، جی جی اور یہ کہ کھانے سادہ کھانے وغیرہ ہوتے تھے اور بیٹھتے تھے فیملی، گھر کے تمام افراد ایک دسترخوان میں بیٹھتے تھے، جی جی صبح ناشتے میں بھی دوپہر کے کھانے پہ وہ گرم گرم پھلکے آتے تھے، اس میں ہلکی پھلکی گفتگو بھی ہوتی تھی۔ جی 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 پچھلی دفعہ بھی میں نے پھلکوں کا ذکر کیا تھا۔ جی ہاں جی ہاں جی ہاں، صحیح۔ تو یہ سب کچھ وہ ایک بڑا مزہ دیتے تھے، وہ بہت اچھا ماحول ہوتا تھا، گفتگو ہوتی تھی، مسائل حل ہوتے تھے، صحیح۔ اور بچوں کو نصیحتیں اس میں ہوتی تھیں، کھانے کے طریقے سکھائے جاتے تھے۔ اب وہ چیزیں نہیں ہیں، اب الگ الگ لوگ جو ہیں، کوئی کسی وقت کھانا کھا رہا ہے، کسی وقت کھانا کھا رہا ہے، جی ہاں جی ہاں بالکل۔ تو ایک جگہ نہیں بیٹھے ہوتے، اور اگر کھانا بھی کھا رہے ہیں تو بچے جو ہیں موبائل پر لگے ہوتے ہیں۔ وہ سسٹم سارے ختم ہو گئے ہیں، اور نتیجہ یہی ہوا ہے کہ بڑوں کا احترام ختم ہو گیا، جی جی جی، اور آپس میں یگانگت محبت اور اس میں بہت فرق آ گیا ہے۔ صحیح صحیح۔ آپ نے پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا یہ پودوں سے محبت اور پیار، تو پودوں یہ تو ہم نے سائنس میں بھی پڑھا ہے کہ یہ جاندار ہوتے ہیں، اور ویسے بھی ہم سمجھتے ہیں یہ سانس بھی لیتے ہیں، پانی بھی پیتے ہیں، غذا بھی کھاتے ہیں، جی جی، اور یہ ہنستے بھی ہیں۔ جی پڑوسی ملک میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایک صاحب تھے جو اپنے باغ میں جا کے ان سے ہنسی مذاق کیا کرتے تھے پودوں سے، اور پودے ہنستے تھے، یعنی پتوں کی آوازیں آتی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے قہقہے لگا رہے ہیں۔ صحیح صحیح۔ اور پھر اس کے بعد وہ جو پودے تھے بڑے اچھے پھل اور پھول دیا کرتے تھے، جی ہاں بے شک، بہت اچھے، یعنی اب آج زبید ادیب صاحبہ نے بڑا اچھا ایک اور غذا بتائی ہے کہ روٹی کے ساتھ انگور، ہاں وہ مزہ آ گیا۔ جی ہاں جی ہاں، چلے ملک اپنا مظفر صاحب، آپ سے گفتگو کر کے بڑی خوشی ہوئی، اور میں چاہ رہا تھا کہ آپ سے گفتگو ہو، بڑی مشکل سے ملا فون، سیم ہے سر، مجھے بھی بہت خوشی ملتی ہے آپ لوگوں سے بات کر کے، جزاک اللہ، جزائے خیر عطا فرمائے۔ تھینک یو سر، تھینک یو، وعلیکم السلام۔ مجھ سے ہے
ہمارے دوست جی بشارت احمد ہیں جو ہمیں سنا کرتے ہیں، ریگولر سنتے ہیں اور کہتے ہیں پیارے بھائی جان آپ اپنی ذات میں ایک انجمن ہے، اور اپنی خالہ کا بھی تذکرہ کیا ہے، کہا کہ مایوسی کی باتیں وہ بھی منع کرتی ہیں اور میں بھی منع کرتا ہوں. اور بشارت صاحب جو ہیں یہ مسز اقبال کو بھی اور مسز پروین آصف کو بھی سب کو سلام بھی کہتے ہیں. بشارت میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کی تھی کہ آپ جو جہاں پہ سب لوگ ہوتے ہیں نا، جہاں پروگرام کی ہم پوسٹ لگاتے ہیں اس شو کی، وہاں پہ اور دوست بھی ہوتے ہیں، وہاں پہ آپ آیا کیجیے، کیونکہ پھر آپ پیچھے رہ جاتے ہیں. اور جو محفل جمی ہوتی ہے اس سے باہر سے اگر کوئی آتا ہے نا تو مجھے بعد میں کہیں پر رہ جاتا ہے، وہ شامل نہیں ہو پاتا ہے. تو آپ سے گزارش میں کروں گا کہ جہاں پہ آپ نے اس شو کی پوسٹ دیکھی ہے فیس بک پہ، وہیں پہ آئیے جہاں پہ بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے دوست ہیں، محفل ہے ایک. سو بخاری سیدہ آپ کا بہت شکریہ، آپ میرے ساتھ تھیں اور آپ نے مسز پروین آصف کے لیے بھی اچھے کلمات کہے، اور آپ سب لوگ یقین کریں آپ سب لوگ بڑے اچھے ہیں. میں آپ سے اجازت مانگنے والا ہوں. اور نادر صاحب کا ایک میسج بھی آیا ہے، آج میسیجز کچھ کم رہے، میں نہ جانے کو ٹیکنیکل اس کی ریزن تھی. کہتے ہیں ڈیئر سر، دل جلانے والے وجہ بہت، جیسے کچھ دیر پہلے. اچھا انہوں نے بھی انہی دوست کا، وہ جو ایک نوجوان تھا، ان کا تذکرہ شاید کر رہے ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، اس کوئی ہوتا رہتا ہے. لیکن میں نے عرض کیا نا کہ ہمیں وہ راہ بھی دیکھنی ہے جسے درگزر کہتے ہیں. لاسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مظفر بھائی ماسٹر مقبول بات کر رہا ہوں. جی ماسٹر مقبول، آپ فرمائیے، پروگرام آپ یقیناً سن رہے ہیں. جی ہاں، اصل میں آپ سے کافی عرصہ ہو گیا بات نہیں ہو سکی. ہاں تو کیا میں نے کہا مظفر بھائی تو شاید میرے کو یاد نہ کرے، میرے کو اب یاد ہی رہتے ہیں. نہیں، آپ بالکل یاد رہتے ہیں جی، جب آپ کال کرتے ہیں آپ ہمیشہ یاد رہتے ہیں. اچھا، یہاں کی ہماری لائٹ اکثر چلی جاتی ہے، آج بھی گئی ہے، تو بس وہ اللہ کا شکر ہے سولر چل رہا، تو آپ سے بات ہو گئی. اچھا اچھا، تو بس مجھے حاضری لگوانا تھی. آپ خوش رہیں، آپ کے اللہ گھر والوں کو خوش رکھیں. چلے بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. بس یہی حاضری لگانا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. ماسٹر مقبول صاحب ہیں جی، اور بڑی اچھی باتیں ہیں جی، فرمائشیں بھی کرتے رہتے ہیں. آپ خواتین و حضرات، مجھے آپ اجازت دیجیے کہ آپ مجھے اجازت دینا چاہیں گے یا نہیں دینا چاہیں گے؟ آپ کی کالز میں نے آج زیادہ لی ہیں، لیکن کبھی کبھی بیچ میں ایسی پرابلم ہو جاتی ہے. آج کوشش کی میں نے کہ آپ کو اچھی آوازیں سناؤں، اور مجھے ذاتی طور پہ آج کے پروگرام میں 2-3 غزلیں، خاص طور پہ اسد امانت کی آواز میں جو میں نے آپ کو غزل سید آل رضا کی کلام سنایا ہے، وہ بہت اچھا. میں نے بھی جب سنا تو مجھے بہت اچھا لگا. میرے پاس ایک بڑی تعداد میں غزلیں، گیت ہیں میری لائبریری میں. کچھ اس میں کوئی پرابلم ہو گئی ہے، لیکن آہستہ آہستہ انشاءاللہ وہ ریکور کر لیں گے. آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ابھی آخر میں چلتے چلتے مسز اقبال کی فرمائش ہمیشہ رہی ہے، وہ یہ آواز پسند کرتی ہیں، یہ کلام ہمیشہ پسند کرتی ہیں. ان کے لیے اور آپ سب کے لیے جو فیض صاحب کا جی پنجابی کلام پسند کرنا چاہتے ہیں، پسند کرتے ہیں. اور جتنے دوستوں نے مجھے میسیجز کیے فیس بک پہ رہے یا 8881 پہ، ان سب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے کالز کی. اور جن کی کالز ڈراپ ہو گئی ان سے بھی بےحد معذرت خواہ ہوں. انشاءاللہ اگلے شو میں نیکسٹ سنڈے آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اسی طرح سے بات چیت ہوگی، اور جمعرات کو بھی آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی گانے جانے میں. مظفر احمد آپ سے اجازت چاہتا ہے. مجھے اپنی دعاؤں میں یقیناً آپ یاد رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے اور اپنی امان میں رکھے. اللہ حافظ. ناصر، الوداع.